अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम राजा शम्स है। हमारा यूट्यूब चैनल है शम्स राजा, जिसमें प्रॉपर्टी के रिलेटेड और भी रियल एस्टेट के बारे में हम लोग वीडियोस अपलोड शेयर करते हैं अपने बिलवड क्लाइंट्स के लिए। आजकल बहुत ज़्यादा यूट्यूबर्स वीडियोस बना रहे हैं और बता रहे हैं कि बैरियर टाउन की नीलामी होने जा रही है, पता नहीं क्या होने जा रहा है। लेकिन एक्चुअल में आपको बता दूं कि क्या सिचुएशन है, ताकि जो हज़ारों लाखों लोग जो यहाँ पे रह रहे हैं रेजिडेंट्स, उनको पता होना चाहिए। और पाकिस्तान में ख़ास तौर पे ओवरसीज़ क्लाइंट्स जिन्होंने इन्वेस्टमेंट करनी है, और बैरियर टाउन ही एशिया का सबसे बड़ा जो है वो डेवलपर है। मलक रियाज साहब ने सबसे पहले ये जो है वो सोसाइटीज़ का कॉन्सेप्ट जो है वो लेके आए। फिर आहिस्ता आहिस्ता बहुत ज़्यादा सोसाइटीज़ जो है वो बन भी रही हैं और बन भी चुकी हैं। तो आज मैं बताऊंगा ख़ास तौर पे उन यूट्यूबर्स के लिए जो वीडियोस अपनी वायरल करवाने के लिए ये बताते हैं कि जी कि बैरियर टाउन में उसकी नीलामी हो रही है और पता नहीं क्या होने जा रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको क्लियर बता दूं कि जो ऑर्डिनेंस है 99 का, उसके तहत जो है वो नैब ने जो है वो जो पैसे थे प्ली बारगेन की डिफ़ॉल्ट शुदा रकम जो थी वो वसूल करने के लिए ये प्रॉपर्टीज़ जो है इनकी नीलामी के लिए 12 तारीख जो है वो रखी है। और 12 जून जो है वो इन्होंने इसकी डेट जो है वो रखी है, जिस पे आपके ऑक्शन होगा। हर चीज़ के लिए उन्होंने एक क्राइटेरिया बनाया हुआ है और ये एक अच्छी बात है। इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो डिफ़ॉल्ट शुदा रकम थी वो इन प्रॉपर्टीज़ की मद में वो क्या पता क्लियर हो जाए और नैब के साथ मलक रियाज के जो प्रॉब्लम्स हैं, जो इश्यूज़ चल रहे हैं, वो ख़त्म हो जाए। तो इसका मतलब है कि ये एक अच्छाई की तरफ जा रहा है। ये मलक रियाज साहब को क्लीन चिट मिलने के लिए ये सारा कुछ जो है वो प्रोसेस किया जा रहा है कि जो डिफ़ॉल्ट शुदा रकम जो उन्होंने देनी थी वो जो है वो इन प्रॉपर्टीज़ की मद में जो है वो जो भी पैसे आएंगे वो नैब जो है वो पैसे अपने पास जमा करके तो ये जो है वो क्लियरेंस मलक रियाज साहब को जो है वो मिल जाएगी। उसमें क्या है प्रॉपर्टीज़ वो भी मैं आपको बता दूँ। लोग समझ रहे हैं कि पूरा बैरियर टाउन, रावलपिंडी फेज़ 7-8 और पता नहीं क्या क्या चीज़ें जो है वो बैरियर एनक्लेव इस्लामाबाद या लाहौर में या कराची में या गल्फ सिटी में क्या कुछ जो है वो बिक रहा है या उसकी नीलामी हो रही है, तो लोग कहाँ जाएंगे। किसी किस्म का ऐसी कोई बात नहीं है। टोटल 6 प्रॉपर्टीज़ हैं। उसमें जो है वो आपके जो है वो सबसे पहले कॉर्पोरेट ऑफिस हैं बैरियर टाउन फ़ेज़ 2 के, फ़ेज़ 1 के जो है वो हेड ऑफिस थे, कॉर्पोरेट ऑफिस थे, वो है। इसी तरह वहाँ पे रुबैश मार्की है जो गार्डन सिटी में है। इसी तरह वहाँ पे अरीना जो है वो आपका जो है सिनेमा है फ़ेज़ 4 में बैरियर टाउन रावलपिंडी में। इसी तरह सफारी जो है वो क्लब है और इसी तरह इंटरनेशनल जो है वो एकेडमी है बैरियर टाउन की। टोटल ये प्रॉपर्टीज़ हैं। और मॉल ऑफ इस्लामाबाद जो ब्लू एरिया में है, ये सब प्रॉपर्टीज़ हैं जिनका जो है वो नीलामी होने जा रही है 12 तारीख को। और मॉल ऑफ इस्लामाबाद ऑलरेडी सोल्ड आउट है, एंड यूज़र्स ने लिया हुआ है, थर्ड पार्टी है, तो उसमें कोई ऐसे प्रॉब्लम नहीं होगा। और जो सफारी क्लब है वो ऑलरेडी वहाँ पे क्लब है, जिम है और भी चीज़ें हैं, तो वहाँ पे लोगों की मेंबरशिप है, वो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, थर्ड पार्टी है। इसी तरह जो है वो जो अकेडमी इंटरनेशनल स्कूल वहाँ बच्चों के लिए है, वो एक जो है वो बेहतरीन इदारा है, वो चल रहा है, बच्चे एजुकेशन कर रहे हैं, कोई मसला नहीं है। इसी तरह जो कॉर्पोरेट ऑफिस हैं वो ऑफिस की मद में। और क्या पता है कि ये भी आपको बता दें कि जब ऑक्शन होगा, नीलामी होगी, तो क्या पता बैरियर टाउन के ही जो है वो बंदे इन्हीं ऑक्शंस में बैठे हों और वही इसकी बोली लगा लें और ऑलरेडी जो है ये प्रॉपर्टीज़ दोबारा बैरियर टाउन के पास वापस आ जाएं। और अगर ये चली भी जाती हैं, पहले तो ये आपको मैं बता दूं कि बैरियर टाउन प्राइवेट लिमिटेड के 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 जो उनके नाम के ऊपर जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसकी कोई ऑक्शन नहीं है। ये इंडिविजुअल मलक रियाज साहब, मलक अली साहब, जैन मलिक या कोई भी इंडिविजुअल जो पर्सन है उनके नाम पे ये प्रॉपर्टीज़ हैं, इसलिए उसके ऑक्शंस जो है वो किए जा रहे हैं। तो बैरियर टाउन रावलपिंडी प्राइवेट लिमिटेड जो है उसमें बैरियर टाउन रावलपिंडी, लाहौर, कराची, बैरियर एनक्लेव इस्लामाबाद, गल्फ सिटी, इनका किसी किस्म का कोई ऑक्शन नहीं हो सकता क्योंकि ये प्राइवेट लिमिटेड में है। और ये भी बता दूं आपको कि इससे एंड यूज़र्स को और जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं रेजिडेंट्स, जो प्रोजेक्ट जहाँ पे रेजिडेंशियल जो है बैरियर टाउन फ़ेज़ 7-8, बैरियर एनक्लेव इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, गल्फ सिटी, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये मखसूस कुछ चीज़ें हैं जो इंडिविजुअल पर्सनस के नाम पे है, उनकी जो है वो ऑक्शन हो रही है, उसकी बोली हो रही है। तो प्लीज़ काइंडली, बहुत ज़्यादा लोग जो है ये हाइप क्रिएट कर रहे हैं कि बैरियर टाउन के साथ पता नहीं क्या होने जा रहा है। बैरियर टाउन ही सबसे पहला मलक रियाज साहब ने ये बनाया सोसाइटीज़ का कॉन्सेप्ट, आज जो है वो सब लोग उसको फॉलो कर रहे हैं और इतना ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो यहाँ पे आया है
اور لوگ یہاں پہ اتنی زبردست پیسفل جو ہے وہ لیونگ یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں. اتنا زبردست انفراسٹرکچر جو ہے وہ یہاں پہ بنا ہوا ہے. ابھی بھی ٹریڈنگ ہو رہی ہے, لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. جو لوگ ڈر گئے ہیں, جن کو شاید ڈر ہے یا لوگوں کی وجہ سے یا ویڈیوز جو دیکھنے کے بعد ان لوگوں نے یہ سوچا کہ ہم جو ہے اپنی پراپرٹیز جو ہے وہ بیچ دیں, اب بالکل ٹھیک آ گیا ہے. یہ ڈر بھی ہونا چاہیے تھا کیونکہ پرائزز بہت زیادہ ہو رہی تھی. 6 کروڑ روپے کا پلاٹ جو ہے وہ کنال کا اب 3-3.5 کروڑ روپے میں آپ کو مل جاتا ہے. فیز 1 بیریا ٹاؤن میں جو گھر تھے 12-13 کروڑ کے, وہ اس ٹائم جو ہے وہ 6-6.5 کروڑ روپے میں آپ کو یوز گھر جو ہے وہ مل جاتا ہے. اسی طرح پرائزز جو ہے اب ذرا اپنی ایک لیول پہ آ گئی ہیں. یہ ایک اچھی بات ہے کیونکہ بہت زیادہ بوم آ گیا تھا ایک نارمل بندے کے لیے. وہاں پہ پلاٹ لینا, گھر لینا وہ بہت زیادہ مشکل ہو رہا تھا. تو ابھی فورن انویسٹمنٹ بھی مزید آئے گی, چیزیں حالات جو ہے وہ بہتر ہو جائیں گے. ملک ریاض صاحب کے لیے بھی چیزیں جو ہے وہ سموتھ ہو جائیں گی. یہ سب آپشنز کے بعد جو ڈیفالٹ منی ہے, جو پیسے ہیں, وہ اس مد میں آ جائیں گے نیب کے پاس, اور نیب جو ہے وہ کلیئرنس جو ہے وہ چٹ ملک ریاض صاحب کو دے دے گا. اور ملک ریاض صاحب دبئی میں بیٹھے ہوئے اپنا پروجیکٹ جو ہے وہ آلریڈی جو ہے وہ سیل کر رہے ہیں بی ٹی پراپرٹیز کے نام سے. بہترین وہاں پہ لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, اوورسیز کلائنٹس آ رہے ہیں, بہت زیادہ لوگ وہاں پہ جو ہے وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور یہاں پہ بھی جو ان کے ڈیفالٹ جو تھا, جو پیسوں کا پرابلم تھا, وہ بھی اس چیز میں جو ہے وہ جب جو پیسے آئیں گے اس میں وہ ہے جو ہے وہ ایزیلی جو ہے وہ سارٹ آؤٹ ہو جائے گا. اور اینڈ یوزرز بالکل نہ گھبرائیں, جن کے یہاں پہ انویسٹمنٹ ہوئی ہوئی ہے, اتنے سالوں سے لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے, وہ لوگ بالکل یہ نہ اپنی پراپرٹی کو آدھی قیمت پہ یا اس طرح ڈر کے نہ سیل آؤٹ کریں, کیونکہ آنے والا ٹائم بہت اچھا ہے, چیزیں بہت بہتر ہو جائیں گی. اور فورن انویسٹمنٹ بھی آئے گی, اور پراپرٹی بھی جو ہے وہ کیونکہ انفراسٹرکچر ایک چیزیں بنی ہوئی ہیں, خوبصورت لینڈسکیپ, پارک, اسکول, مسجدیں, یونیورسٹیز اور کمرشل سارے بنے ہوئے ہیں. انفراسٹرکچر اتنا زبردست بنا ہوا ہے, انڈر گراؤنڈ سیوریج, انڈر گراؤنڈ الیکٹریسٹی, یہ کہیں بھی نہیں جا سکتا. یہ سی ڈی اے نے یا راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے ان کو اپروو دیا تھا, تو یہ ان سب کچھ یہاں پہ جو ہے وہ بنا تھا اس ٹائم کے جو آفیسرز تھے. اس کے بعد جو ہے وہ تھرڈ پارٹی کے پاس یہ چیزیں جا چکی ہیں, اس لیے ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ لوگ ذرا صبر ہمت سے بیٹھیں, ہمارا ملک ہے, آپ لوگوں نے یہاں پہ ٹیکس دیتے ہیں, سب کچھ دیتے ہیں. اب تو جو حالات ہیں دیکھیں, ایک امیر بندے کے لیے یہ سب چیزیں میٹر نہیں کرتی, ایک مڈل کلاس اور نارمل بندے کے لیے چیزیں میٹر کرتی ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ ایون اب 10,000 روپے آپ نکالتے ہیں اے ٹی ایم جو ہے وہ بینک سے, اس کے لیے بھی آپ کو ٹیکس جو ہے وہ دینے پڑتے ہیں. تو گورنمنٹ نے بھی اب جو بجلی کے 2 میٹر چلنے لگائے ہیں, ان کے لیے بھی پرابلم بن گیا ہے. تو یہ چاہیے کہ عوام کے لیے جو ہے وہ ریلیف دیں, مڈل کلاس لوگ, جو لو بجٹ لوگ ہیں, ان کے لیے آسانی ہو, تاکہ انہوں نے بھی زندگی گزارنی ہے, انہوں نے بھی اپنی انویسٹمنٹ کرنی ہے, انہوں نے بھی اپنی لیونگ کرنی ہے. اب شہروں میں اتنی زیادہ آبادی ہوگی, کنجسٹڈ ہو گئے ہیں لوگ, اب باہر نکلنا چاہتے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ ہم اچھی سوسائٹیز میں جائیں, اچھے مال میں جائیں, جہاں پہ ساری چیزیں میسر ہوں. گورنمنٹ کو چاہیے وہ پارکس بنائیں, اس طرح کی چیزیں بنائیں, تاکہ لوگ جو ہے وہ ان کے ساتھ فیسینیٹ ہوں, اور لوگ جو ہے وہ ان کی بات جو ہے وہ سنیں, ان کے ساتھ جو ہے وہ آگے چلیں, تاکہ اس سے ملک جو ہے وہ ترقی کرے گا. تو یہ سب ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگ بالکل پینک نہ ہو. اور آکشن ہو رہا ہے, اور صرف مخصوص چیزیں جو ہیں وہ بکنے جا رہی ہیں. اس میں بیریا ٹاؤن کو یا کسی کو کوئی ایسے پرابلم نہیں ہو رہا, اینڈ یوزرز رہ رہے ہیں, اور ٹریڈنگ ہو رہی ہے, لوگ ابھی بھی پرچیزنگ کر رہے ہیں. جو لوگ سمجھدار ہیں, ابھی بیسٹ بائنگ ٹائم ہے, کیونکہ پرائز نیچے ہے اور مارکیٹ جو ہے وہ کریش کی گئی ہے, مطلب کریش ہے مارکیٹ. تو اس وقت آپ اگر بائی کر لیں, پرائز لے لیں, تو آنے والا ٹائم پہ آپ کی یہ پراپرٹی جو ہے وہ آپ کو اچھے بھلے پیسے جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ دے کے جائے گی, کیونکہ دس از دا بائنگ ٹائم. تو لوگ ڈر کے اپنی پراپرٹیز بیچ رہے ہیں, تو وہ بالکل ایسے نہ کریں. میرا کام تھا میں ان لوگوں کو کلیئر پکچر بتاؤں, اور آپ کو بتاؤں کہ ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. جو لوگ رہ رہے ہیں بیریا ٹاؤن میں, بہت اچھی لیونگ گزار رہے ہیں, تھوڑا سا صبر کر جائیں, چیزیں بہت زیادہ بہتر ہو جائیں گی. سو آئی ہوپ آپ کو جو ہے وہ انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں, اس میں کافی زیادہ ویڈیوز ہیں جو کہ آپ کے لیے ہیلپ فل ہوں گی. اپنا خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر, ہیو اے گڈ ڈے, اللہ حافظ.